बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे बच्चों और मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों जो मेरी वीडियो के लिए वक्त निकालते हैं और मेरी वीडियो देखते हैं, जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है और रोज़ाना वो मुझे सपोर्ट करने के लिए आ जाते हैं। ये चैनल है ही आपके लिए, ये आपके फ़ायदे के लिए बनाया है और इसमें कोशिश मेरी ये है कि आपको किसी किस्म का कोई नुकसान ना हो, आपको फ़ायदा ही हो, आपको कुछ मालूमात मिलें, आप कुछ कर सकें। आपके अंदर एक हौसला भी पैदा करने की कोशिश कभी कभी करता हूँ कि आप जो आइडल ज़िंदगी है उसे छोड़ दें और बिल्कुल पुर यानी चुस्त ज़िंदगी, एक्टिव ज़िंदगी गुजारें, कुछ ना कुछ सीखें, कुछ ना कुछ आगे बढ़ने की तमन्ना लेके आगे बढ़ें भी। और जो नए आने वाले हैं उनको खुशामदीद। इस जो वीडियो है उसमें 3 हिस्से हैं। सबसे पहले तो मैं ट्रेडिंग के ऊपर बात करूंगा, फिर आपको गोल्ड के बारे में बताऊंगा कि गोल्ड का 35,000 रुपये इजाफा कैसे हो सकता है और आने वाले दिनों में। तो ये तमाम चीज़ें हम बात करेंगे और फिर कुछ करेंसी रेट्स के बारे में भी। तो सबसे पहले तो मैं फॉरेक्स मार्केट पर आता हूँ कि वो बड़ी अनप्रेडिक्टेबल रही है पिछले हफ्ते और बड़ी अजीब सी रही है। जिन्होंने मनी पेयर्स में ट्रेडिंग की है उन्होंने तो काफ़ी फ़ायदा भी उठाया है। नेस्डैक में भी हमने फ़ायदा उठाया है। ऑयल जो है वो भी अनप्रिडिक्टेबल रहा, क्योंकि सारी जो साइंस थे वो तो उसका नीचे की तरफ आने का था, लेकिन क्योंकि सऊदीया ने अपना जो प्रोडक्शन है वो कट डाउन की है, अपनी जो सप्लाईज़ हैं वो ख़त्म की हैं, कम की हैं, जिसकी वजह से काफ़ी गोल्ड पे प्रेशर पड़ा है, सॉरी ऑयल पे प्रेशर पड़ा है और वो बढ़ गया है। और इसी तरह गोल्ड का जो है वो भी एक सिर्फ दायरे के अंदर ही वो घूमता रहा। तो पिछले हफ्ते जो रेट्स रहे पाकिस्तान में भी और इंटरनेशनल में मार्केट में, वो मैं थोड़ा सा रिव्यू कर देता हूँ, वो मैं आपको बता देता हूँ कि 11 सितंबर को सोमवार का दिन $1923 पर थी इंटरनेशनल मार्केट और 2,10,930 रुपये पाकिस्तान में इसका रेट था। आपको ये जहन में रखना है कि डॉलर पे क्रैकडाउन शुरू हुआ और फिर 12 तारीख मंगल का दिन $1923 पे ही मंडी रही, लेकिन गोल्ड ने कुछ थोड़ा सा अंगड़ाई ली और 2,11,710 पे आ गया, थोड़ा सा बढ़ गया। उसके बाद 13 तारीख बुध का दिन इंटरनेशनल मार्केट 1910 पे आ गई, यानी कि $13 नीचे गिर गई। और पाकिस्तान में इसके कंट्रेरी, इसके उलट, इसके अपोजिट क्या हुआ कि 2,18,450 पे गोल्ड पहुंच गया। 7,000, तकरीबन 7,000 का इसने जंप मार दिया, बड़ा जंप था। और वो मैंने आपको वजह बताई थी कि डॉलर से पैसे निकाल के गोल्ड में घुसा दिए गए। फिर जुमेरात को $1909 पे इंटरनेशनल मार्केट थी और $1 कम हुई, तो 2,18,500 रुपये ही रेट रहा, स्टेबल रहा उस दिन। उसके बाद 15 तारीख को जुमा था और जुमे वाले दिन जो रेट आया वो इंटरनेशनल मार्केट का 1915 और रेट ने जंप करके 2,21,140 पर आ गया, यानी कि तकरीबन 3,000 के करीब ये बढ़ गया। फिर हफ्ते को मैं बार बार ये इन 2-3 दिनों में कहता रहा कि गोल्ड को ख़रीदना नहीं है, ये एक ट्रैप भी हो सकता है और इसके अलावा ये एक जो रेट है ये कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो हफ्ते वाले दिन जो रेट आया वो 2,19,490 था गोल्ड का पाकिस्तान में, और $1923 पे थी मंडी। बड़ी, लेकिन यहाँ पर कम हो गया। ये उलट ही हिसाब हो रहा है पाकिस्तान में कि 2,19,490 आ गया, यानी तकरीबन 3-3,500 रुपये इसमें कमी आई। आने वाले हफ्ते में क्या होगा वो हम बात करते हैं। गोल्ड का तो इंशाल्लाह रोज़ाना के हिसाब से फंडामेंटल डेटाज वगैरह को देखकर आपको ट्रेडिंग के बारे में बताएंगे और बाकी जो गोल्ड के जो प्रिडिक्शन है पाकिस्तान में उसके रेट के बारे में वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ। देखें, पाकिस्तान में ये एक बात चल रही है कि टैक्स लगाया जाएगा गोल्ड पर। आईएमएफ ने कुछ शराइत दी थी,
تو جس پر شمشاد اختر صاحبہ نے کہا تھا کہ ہم کچھ اور طریقوں سے اتنی اماؤنٹ پیدا کر لیں گے پاکستان کے اندر سے، تو گولڈ پہ بھی ٹیکس لگانے کی تجویز تھی۔ پہلے بھی یہ ٹرائز ہو چکی ہیں لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہو سکی۔ 17% ٹیکس لگانے کی تجویز شاید موجود ہے۔ اگر یہ ٹیکس لگ جاتا ہے 17%، تو جو خریدار ہے اس پہ کتنا بوجھ پڑے گا؟ ایک تولے پہ تقریباً 35,000 روپے کا اضافہ ہو جائے گا، یعنی 35,000 روپے آپ کو فالتو دینا پڑے گا، گولڈ کی قیمت جمع ٹیکس۔ پھر یہ نظام ابھی وضع کیا جا رہا ہے، آگے دیکھیں کیا ہوتا ہے، لیکن 35,000 روپے کا بوجھ صارف پہ پڑے گا۔ جو خریدار ہوگا، دکاندار اس کو شفٹ کرے گا صارف پہ، تو لہٰذا گولڈ کے پھر مہنگا ہونے کا چانس بہرحال موجود ہے۔ ٹیکس کس ٹائم لگ جاتا ہے، کس دن لگ جاتا ہے، یہ ابھی انتظار ہے، اور اس کی امپلیمنٹیشن ہو سکتی ہے یا نہیں، اور اس کے ساتھ ناجائز کاروبار کا آغاز کتنا بڑا ہو جاتا ہے۔ پھر وہی بات، گرے مارکیٹ، بلیک مارکیٹ، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا اگر اس کی صحیح طریقے سے قانونی طور پر امپلیمنٹیشن نہ ہو سکی، تو یہ بھی پاکستان کے لیے ایک تباہی کا راستہ بنے گا۔ بہرحال یہ ہوتا رہا ہے پاکستان میں، اب دیکھتے ہیں کہ اس دفعہ کیا ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں ہم ریٹس پر، کرنسی ریٹس پر۔ تو کرنسی ریٹس کی سے پہلے آپ کو ایک بات بتا دوں کہ آج راولپنڈی میں ایک پلازے پہ چھاپا پڑا ہے، اور آج نہیں مطلب کل پڑا ہے، اور اس کے بیسمنٹ، جو کہ کار پارکنگ کی بیسمنٹ ہوتی ہے، اس پارکنگ کے اندر کنکریٹ میں چھپائے ہوئے کچھ تجوریاں نکلی ہیں، بڑی بڑی تجوریاں، انہیں ڈی کوڈ کیا گیا ہے، انہیں کھولا جا رہا ہے۔ ابھی اس میں سے کیا نکلتا ہے وہ چیز ابھی مجھے نہیں پتہ، اور وہ ڈسکلوز بھی شاید نہیں کی گئی ہے، اور اس میں یقیناً ایسی چیزیں ہوں گی جو کہ ناجائز ہوں گی۔ ان ناجائز چیزوں میں سب سے بڑی چیز جو ہے وہ ڈالر ہے، تو ڈالر ہولڈ کیا ہوا ہوگا، ذخیرہ اندوزی کی ہوگی ڈالر کے۔ آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان، تو اگر ہماری قوم اور ہمارے قوم کے ایسے ناسور لوگ ہوں گے اس طرح کے، تو پھر تو پاکستان کبھی ترقی نہیں کر سکے گا، اور غریب عوام جو کہ سب سے زیادہ سنسیئر ہے، جو کہ سب سے زیادہ مخلص ہے، وہ بیچاری نیچے ڈوبتی رہے گی۔ تو ریٹس بتا دیتے ہیں، کرنسی ریٹس: ڈالر 296 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 299 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، پاؤنڈ 375 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 379 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، یورو 321 روپے 50 پیسے میں بائنگ، 324 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، آسٹریلین ڈالر 198 روپے میں بائنگ اور 200 روپے میں سیلنگ، کینیڈین ڈالر 220 روپے میں بائنگ، 222 روپے 20 پیسے میں سیلنگ، درہم 81 روپے 70 پیسے میں بائنگ، 82 روپے 50 پیسے میں سیلنگ، ریال 79 روپے 15 پیسے میں بائنگ، 79 روپے 90 پیسے میں سیلنگ، قطری ریال 81 روپے 28 پیسے میں بائنگ اور 81 روپے 98 پیسے میں سیلنگ، عمانی ریال 776 روپے 86 پیسے میں بائنگ، 784 روپے 86 پیسے میں سیلنگ، بحرین دینار 795 روپے 46 پیسے میں بائنگ اور 803 روپے 46 پیسے میں سیلنگ، چائنا ین 40 روپے 72 پیسے میں بائنگ اور 41 روپے 12 پیسے میں سیلنگ۔ اس کے بعد کویتی دینار 968 روپے 30 پیسے میں بائنگ اور 977 روپے 30 پیسے میں سیلنگ، ملیشین رنگٹ 63 روپے 21 پیسے میں بائنگ اور 63 روپے 81 پیسے میں سیلنگ۔ یہ ہیں آج کے ریٹس، انہی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔